अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। अमूमी तौर पे हम इस चैनल पे जो वीडियोस अपलोड करते हैं वो सियासी हवाले से होती हैं और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से हम वीडियोस को अपलोड करते हैं। लेकिन आज दो ऐसे मामला डिस्कस करने हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं और जो कि उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान के लिए बहुत अहम पैगाम है। और ये वीडियो के आगाज़ में ही मैं बता देना चाहता हूँ कि मैं कोई इस्लामी स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन तालिब इल्म के हैसियत से जो चीज़ें मैं समझता हूँ कि ज़रूरी शेयर करनी चाहिए वो ज़रूर करना चाहिए। और उससे अगर किसी एक शख्स ने भी उसकी इस्लाह होगी बशमूल मेरे, तो यकीनी तौर पे कल रोज़े महशर के दिन मेरी शायद वो निजात का सिलसिला बन जाए। तो बात यह है जी कि सबसे पहले बात करते हैं फ़लस्तीन के हवाले से। तो फ़लस्तीन में हाल ही में जो सूरत हाल पर बनी हुई है उसमें चंद मुसलमानों की तरफ से, जो जंगजू मुसलमान हैं उनकी तरफ से कुछ कवानीन की, इस्लामी कवानीन की पासदारी नहीं की जा रही और वो इस्लामी कवानीन को भूल रहे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसला से मना फरमाया है। और वो मसला क्या है, बेसिकली मसला या मसला जो भी इसकी प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन है वो तो आपको आलिम हज़रात ही बता सकते हैं, लेकिन वो है क्या, वो ये है कि अगर किसी काफिर को या मुकाबले करने वाले किसी शख्स को अगर आप जान से मार देते हैं तो उसके बाद उससे उसके सर को, अज़ा को नहीं काटा जा सकता। और ये इस काम को करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। और उसके सबसे कम तरीन ये भी चीज़ें हैं, मतलब ये उसी ही कैटेगरी में आती हैं कि अगर एक शख्स जो आपके मुकाबले में आया और आपके मुकाबले से, आपकी तलवार से, आपकी बंदूक से, आपके किसी भी चीज़ से, या इवन आपने लड़ाई में उसे, हाथ की लड़ाई में उसे मार दिया है, तो उसके बाद आप उससे पाँव से, जिसे पंजाबी में कहते हैं ठुड्डे मारना, या उसके मुंह पे, चेहरे पे आप बूटों के वो रगड़ें, तो ये इंतहाई मेरे नज़दीक ना तो सिर्फ गैर इंसानी हरकत है बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना भी फरमाया है। और दूसरी बात ये कि मुसलमानों को ये चीज़ें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनसे रोका है वो शान शान हो ही नहीं सकती। और ऐसी इस्लामी तालीमात में जब हम जाते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं, तो ऐसी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं जिससे मुसलमानों को बेसिकली इबरत का निशान बनना चाहिए, इबरत हासिल करनी चाहिए। कि वो फिर अगर मैं इसकी डिटेल में जाऊंगा तो शायद बात कहीं दूर तक चली जाती है। तो बात यह है कि ये हमारे बहुत ही तल्ख हकीकत के साथ जो माजी से हिस्ट्री आ रही है उसमें भी चंद ऐसे मामलात हुए हैं, चंद नहीं बल्कि बहुत सारे ऐसे मामलात हुए हैं, तो इससे बहुत गुरेज करना चाहिए। और ये वीडियो मेरी जहाँ तक भी पहुँच रही है उनसे मेरी बिल्लाहिर ये मौतबाना गुजारिश है कि वो अपना जंग में जो जंग के कवानीन हैं जो अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं उसको मरूने मिन्नत लाजमी रखें। ख़वातीन, बच्चों, बूढ़ों और जो मुकाबला नहीं करना चाहता उसे बीच में ना लाएं, उसे जानबूझ के ना जान से मारें। और ये वगरना आपको कल मतलब जिस एक ख्वाहिश से, और मुमकिन तौर पे ख्वाहिश तो यही है ना सबकी कि हम काफिरों के खिलाफ जहाद करें, और अगर जहाद कर रहे हैं तो फिर आपने उन चीज़ों को मरूने मिन्नत रखना है। और अगर वो नहीं रखते आप तो फिर रोज़े महशर को उल्टी पकड़ का सिलसिला ना बन जाए, इसलिए ये ध्यान में रखिएगा। और दूसरी अहम बात, पाकिस्तान में इस वक्त जो रेफ्यूजीज़ की मुंतकली का सिलसिला है वो जारी हो चुका है, और पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान के जो पनाह गुज़ीर थे उन्हें जोक तर जोक कहीं बाहर निकालने पर मजबूर किया जा रहा है, और कहीं जो मुकामी तौर पे रिहाइश अख्तियार कर चुके हैं, पाकिस्तान की नेशनलिटी हासिल कर चुके हैं, उन्हें भी बदकिस्मती के साथ शदीद अजियत का सामना करना पड़ रहा है। और ये मैं रिपोर्ट मैंने ख़ुद देखी हैं और मैंने किसी भी ढके छुपे अंदाज में इसे रखना नहीं चाह रहा कि देखें, मैं बारहा ये आपको बता चुका हूँ कि कौमें जो हैं वो किसी एक शख्स की
یا کو بہت زیادہ مطلب کوئی کمبائن ایفرٹ کے ساتھ لازمی نہیں کہ قومیں بنے. یک طرفہ ایک انڈیویجول بھی اگر چینج کرنا چاہے، اپنے آپ کو چینج کرنا چاہے، اپنے قریب ایک شخص کو چینج کرنا چاہے، اس سے بھی تبدیلی آتی ہے. اور یقین مانیے گا اس سے جو تبدیلی آئے گی وہ لانگر لاسٹنگ ہوگی، یقینی طور پہ وہ بہت لمبی جانے والی ہوگی. تو بات یہ ہے کہ اگر ہم پاکستانی، میں نے چونکہ برطانیہ میں دیکھا ہے اور دوسرے ممالک میں بھی، آسٹریلیا، کینیڈا، یو ایس اے میں بھی یہی ہوتا ہے کہ وہاں پہ لوگ جا کے اسائلم اپلائی کرتے ہیں. اسائلم کس چیز کا نام ہے جی؟ بیسیکلی سیاسی پناہ اسے کہتے ہیں. اور سیاسی پناہ کیوں لی جاتی ہے؟ وہ اس لیے لی جاتی ہے کہ ہمیں اپنے ملک میں اثرات لاحق ہیں. تو اگر ایسے ہی اثرات افغانیوں کو بھی لاحق ہیں اور وہ ان کے ساتھ آپ کی اتنی پرانی ہسٹری ہے، اور پھر آپ 75-76 سال جو پاکستان کے ہیں اس کو آپ صرف پاکستان کے لیے ہی، مطلب صرف پاکستانی ہی جو ادھر جمع پلا ہے اس کا ہی صرف حق ہے، اور باقی اگر کوئی سیاسی پناہ آ کے لینا چاہے، میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ جو دہشت گردی میں ملوث عناصر ہیں انہیں سپیر کیا جائے، انہیں کچھ نہ کہا جائے. بالکل ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. جو قانون ان کے خلاف سزا ترغیب کرتا ہے وہ ضرور ملنی چاہیے، چاہے وہ ان کا بلاخر خاتمہ ٹل ڈیتھ ان کی قید کیوں نہ ہو، مجھے اس سے اعتراض نہیں ہے. لیکن یہ ان لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے جو لوگ کرائم میں، کریمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں، نہ کہ ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ اپنے خاندانوں کو چھوڑ کے پاکستانی بنے ہوئے ہیں، پاکستان کے لیے خدمت کرتے ہیں، پاکستان میں اپنا کاروبار کرتے ہیں، پاکستان کے میں رہتے ہیں اور پرامن شہری ہیں. ان کے ساتھ خدا ایسا نہ کریں. اور ہمیشہ یہ جب بھی اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو انہیں افغانیوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ تکلیف معاف کیجیے گا، بہت زیادہ تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو کہ اب بھی کرنا پڑ رہا ہے، جس کی وجہ سے جو پرامن افغانی بھی ہیں وہ بھی پاکستان کو چھوڑنے پر مجبور ہوئے بیٹھے ہیں. تو اس سے آپ نے یہ چیزیں آپ نے ہائی لائٹ کرنی ہے اپنے معاشرے میں. کیونکہ دیکھیں میرے قریب کوئی افغانی نہیں ہے، اور کوئی اگر افغانی ہوگا تو میں ڈیفینیٹلی اس کی سپورٹ کے لیے انٹل انلیس کہ وہ کریمنل ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہو تو میں اس کی حمایت میں کھڑا ہوں گا. اور یہ زیادہ تر رپورٹس آ رہی ہیں کراچی سے، تو کراچی میں بہت باشعور لوگ ہیں، اور کراچی کے لوگ بہت پڑھے لکھے ہیں، اور پاکستان کے ہر جگہ پہ بہت سارا ٹیلنٹ موجود ہے. میں اسے بے لوگ فتویٰ دینے لگ پڑتے ہیں جی کہ آپ کراچی والوں کی اتنی تعریف کیوں کرتے ہیں. تو بھائی جہاں پہ جو لوگ ہیں وہ ان پہ کیوں نہ بات کریں، کیوں نہ ان کی تعریف کریں. تو وہ یقینی طور پہ وہاں پہ بہت زیادہ پڑھی لکھی کمیونٹی بھی ہے، اور ہر جگہ پہ پڑھے لکھے ان پڑھ ہوتے ہیں. اور ان پڑھ بھی ان پڑھ ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بالکل ہی لا علم ہو، وہ بھی بہت زبردست قسم کی باتیں بھی کر جاتے ہیں. تو خیر جو جہاں پہ زیادتی دیکھے، فار ایگزامپل آپ کے گھر کے پاس کئی 20 سال سے کوئی افغانی رہ رہے ہیں اور وہ آپ نے کبھی ان کو کریمنل ایکٹیویٹیز میں نہیں دیکھا، مشکوک کارروائیاں نہیں دیکھیں، اتارا ان کی سپورٹ کے لیے نکلیں، ان کے ساتھ جائیں. ان کو جب وہ دیکھیں تو ان کے خلاف اگر کوئی چارج شیٹ نہیں ہے تو ان کو ساتھ لے کے آئیں. یہ پاکستانی کا نہیں، ایک انسانیت کے ناطے ہم سب کا فرض ہے. ورنہ قومیں جو ہیں وہ اس طرح نہیں بنتی. مطلب اب آپ جب باہر جا کے سیاسی پناہ لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ تو جی مطلب یہ تو قوانین ہی نہیں ہے کہ بھی ہمیں باہر نکال دیا جائے. تو پھر اگر یہاں پہ اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں تو اس سے دیکھنا ہمیں بحیثیت پاکستانی ہم سب کا فرض ہے. لہذا اسے ضرور دیکھیں، جہاں پہ زیادتی ہو رہی ہے آواز بلند کریں، ویڈیو بنائیں، اسے اپلوڈ کریں تاکہ یہ زیادتی نہ ہو اور اس زیادتی کو ہم یہیں پہ ختم کریں اور پاکستان کی کہیں پہ کسی جگہ پہ بدنامی یا جنگ رسائی کا سلسلہ نہ شروع ہو جائے. احمد ریاض بلوچ کو اس خصوصی ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نے کرنا.